یہ 7 बेटियां 2 बेटे हैं। मैं परेशान मौला, इनके हाथ पीले कैसे करूं? कभी तुझ पे जादू नहीं होगा, रिश्ते वाले आके तुझे मिन्नतें करेंगे और कहेंगे हम जायज़ नहीं लेंगे, और तीसरा फायदा होगा कभी रोटी कम नहीं होगी। गुर्बत के बावजूद मेरे घर में कोई गुर्बत नहीं है, और ख्वाब में आके 3 बंदे मुझे मिले। तो दुल्हन को जब रुखसत करे, जो फर्द कहते हैं कि मेरी बेटी रानी रहे, घर से रुखसत होते वक्त 101 बार इस आयत। एक बूढ़ी खातून मेरे पास आई, कहने लगे मेरी 7 बेटियां 2 बेटे हैं। हर बेटी पैदा हुई बेटे की उम्मीद पे। 7 बेटियों के बाद अल्लाह ने 2 बेटे दिए। मैं परेशान मौला, इनके हाथ पीले कैसे करूंगी? कहा मुझे किसी जानने वाले ने बताया, रोज सूरत बकरा पढ़, 3 फायदे इसके हासिल होंगे। कभी तुझ पे जादू नहीं होगा, रिश्ते वाले आके तुझे मिन्नतें करेंगे और कहेंगे हम जायज़ नहीं लेंगे, और तीसरा फायदा होगा कभी रोटी कम नहीं होगी। ये मुझे खातून बता गई। कहा मैं रोज सूरत बकरा पढ़ती थी, और फिर पढ़ते पढ़ते मेरी ज़ुबान पे रवानी ऐसी आ गई, मैं थोड़ी ही देर में पढ़ लेती थी। और कहा जो बेटी जवान होती गई, रिश्ते आते गए और मिन्नतों वाले रिश्ते थे। बहन हमें कुछ नहीं चाहिए, बस बेटी हाथ पीले कर दें, हमें कुछ नहीं चाहिए। और कहा जो मुयस्सर था मैंने दिया, उन्होंने कभी ताना नहीं दी। गुर्बत के बावजूद मेरे घर में कोई गुर्बत नहीं आई। रब ने अच्छा खिलाया, अच्छा पिलाया, अच्छा पहनाया, सूरत बकरा की वजह से। और एक तीसरी बात कहा कि हमारा ख़ानदानी जादू चला आ रहा था, और बहुत पुराना जादू था जो ख़त्म नहीं हो। कहा जब से मैंने सूरत बकरा पढ़ना शुरू की, जादू टूटा, और ख्वाब में आके 3 बंदे मुझे मिले। कहने लगे 3 बंदे मिले, 2 जिन थे, 1 इंसान था। जिन कहने लगे इससे पूछें। इंसान चुप करके कहा, उसकी हैबतनाक शक्ल थी और बहुत खौफनाक। आखिर वो बोला मैंने तुम पे जादू किया था इन जिन्नात के ज़रिए। सूरत बकरा ने उठा के मुझे भी मार दिया और इनको भी ख़त्म कर दिया। जादू पलट के मेरे ऊपर वापस। सूरत बकरा में बड़ी ताकत। अच्छा, इसका सुनना, इसका पढ़ना, इसकी रिकॉर्डिंग, और इसमें एक चीज़ और है, मैं एक और चीज़ भी बताऊं। एक आयत है, शाहिदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवा वल मलाइकतु बगैर हिसाब तक। इसके एक फ़ायदे बताऊंगा। एक तो दुल्हन को जब रुखसत करे, बेटी को ना, अगर कोई बंदा इस आयत को बगैर हिसाब, जो फर्द कहते हैं कि मेरी बेटी रानी रहे, घर से रुखसत होते वक्त 101 बार इस आयत को पानी में दम करके उसके चेहरे पे, उसके बदन पे हल्का छींटे मारे, उसके कपड़े पे, ठीक, और उसको पानी पिला दे, और उसको ये आयत याद करवा दे। जिस तरह आप ABC अलिफ बा याद कराते हैं ना, उसको याद कराएं सही ज़ेर ज़बर के साथ, और उससे कहें बेटी जब घर में रहे और शादी करीब हो, पढ़ना शुरू कर दे। शादी में पढ़, रुखसती में पढ़, और घर में ससुराल में जा पढ़। तेरे ऊपर कभी जादू का वार नहीं होगा, दुश्मन का वार नहीं होगा, इंतकाम नहीं होगा, कीना नहीं होगा, बीमारियां नहीं होंगी, मियाँ बीवी की नफ़रत नहीं होगी, मोहब्बत होगी, प्यार होगा, उल्फत होगी, शफ़क़त होगी, रहम होगा, रहमत होगी, अता होगी, वफ़ा होगी, कभी जफ़ा नहीं होगी। एक साहब थे, सफ़र में गए। सफ़र में तो उनके वालिद ने, उनके बुज़ुर्गों ने उन्हें कहा, सफ़र में जहाँ भी तुम्हें मुश्किल नज़र आए, क़याम करना हो, इस आयत को पढ़ लेना। तो जंगल का सफ़र था, जाते जाते उस कहीं दरख्त के नीचे रात का क़याम करना था, तो दरख्त के नीचे ही सो गए। रात के आखिरी पहर में इनकी आंखें बंद हैं, अब ये सुन रहे हैं। 2 जिन हैं, एक जिन कहता है इस बंदे को तकलीफ़ नहीं, मज़ा आएगा। दूसरा कहते हैं इसने तुझे क्या कहा है? उन्होंने कहा नहीं, इसको तकलीफ़ देते हैं, मज़ा आएगा, ये चिल्लाएगा, चीखेगा, परदेसी है, इसकी मदद को कौन पहुँचेगा, जंगल हर तरफ है। अब ये आंखें बंद, कान सुन रहे, इसे फ़ौरन पैगाम याद आया। इसने ये शाहिद अल्लाह वाली आयत पढ़नी शुरू कर दी, दिल ही दिल में। शाहिदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवल मलाइकतु व उलुल इल्मि काइमन बिल क़िस्त ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम से बगैर हिसाब तक। अच्छा, पढ़नी शुरू कर दी। जब पढ़नी शुरू कर दी ना, वो जो शरीफ जिन था, शरीर जिन से कहते हैं, ले तुझे कहा है ना इसको ना छेड़, तेरी और मेरी ड्यूटी लगी है सुबह तक इसकी हिफाजत। और कहा कि उसके बाद मैं फिर आयत पढ़ते फिर सो गया। ये बहुत अजब है, बहुत ताकतवर आयत है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।
بچے کا نام ماہی ہے، اس کو گردن توڑ بخار ہوا ہے اچانک. بخار ہونے کے بعد اس وقت وہ آئی سی یو میں ہے، اس کی طبیعت جو ہے کافی خراب ہے. اس کے لیے کوئی وظیفہ عنایت فرما دیں. شکریہ. جو بندے اس کے قریب بیٹھے، جو بچہ آئی سی یو میں ہے، بخار گردن توڑ ہوا، وہ بھی، اور کوئی اگر لا علاج مریض ہے جو اس کے تیماردار اس کے ساتھ بیٹھے ہیں یا گھر بیٹھے ہیں، اگر وہ یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں، یا لطیفم بخلقہ یا علیمم بخلقہ یا خبیرم بخلقہ، الطف بھی یا لطیف و یا علیم و یا خبیر، مختصر سے ہے، اگر پڑھنا شروع کر دیں اس کا تصور کر کے، تو یہ بہت ہی زبردست چیز ہے، اور مشکلات مسائل کے لیے بھی اور لا علاج بیماریوں کے لیے بھی بچہ صحت یاب ہوگا. اس کو بہت کثرت سے پڑھیں، بلکہ ہر حال میں پڑھیں، اور وضو بے وضو پڑھیں، باوضو پڑھیں تو بہت اچھی بات. یہ پڑھیں یا لطیفم بخلقہ یا علیمم بخلقہ، اے لطف کرنے والے اپنی مخلوق پر، اے یا علیمم بخلقہ، اے مخلوق کے غم اور دکھوں کو جاننے والے، تیرے پاس سارا علم ہے، ہمیں پتہ نہیں. یا خبیرم بخلقہ، اے مخلوق کے دکھوں کوئی خبریں رکھنے والے، الطف بھی، کوئی لطف و کرم کی بارش کر دے. یا لطیف ہو یا علیم ہو یا خبیر، تو لطیف بھی ہے، علیم بھی ہے اور خبیر. بہت طاقتور چیز ہے. ایک درویش فرماتے ہیں، میں بغداد کے سفر میں تھا، تو بغداد سے میں نے بصرہ جانا تھا، تو لمبا سفر تھا، درمیان میں صحرا تھا. میں رات کو سویا اونٹ کو باندھ کے، اونٹ پہ سب کچھ تھا، کھانا پینا پانی. صبح دیکھا تو اونٹ نہیں، اونٹ کھلا اور پھر گھومتے گھومتے کہیں چلا گیا. کہاں بیٹھ کے جی بھر کر رویا کہ صحرا ہے، کیا مر جاؤں گا تڑپ تڑپ کے. تو کہا میں بس پریشان تھا، تو ایسی آنکھ لگی تو ایک صاحب میرے پاس آئے، تو کہنے لگے یا شیخ یا شیخ. کیا ہوا، آپ کہاں سے آئے؟ کہا کہ پڑھو، یہ وظیفہ دیا اور اس کو پڑھو، تیرا اونٹ بھی ملے گا، تیرا توشہ بھی ملے گا، تیرا کھانا بھی ملے گا، اور تجھے بصرہ بھی فوراً. وہ دیکھو سامنے بصرہ. کہنے لگے وہ جانے لگے تو میں نے ان کو پاؤں پکڑ لیا. آپ کون ہیں؟ کہا میں خضر ہوں، اور میں جو گم شدہ ہو پریشان ہو اس کو دعائیں دیتا ہوں، اور یہ میری دعا ہے، یاد رکھ، اس کو مخلوق کو بتانا، تو کوئی مشکل ہو پڑھے، اس کی مشکل حل ہوگی. کہا کہ خضر تو ایک دم آنکھوں سے اوجھل ہو گئے، اور میں نے پڑھنا شروع کر دیا والہانہ کیفیت سے، یا لطیفم بخلقہ یا علیمم بخلقہ یا خبیرم بخلقہ، الطف بھی یا لطیف و یا علیم و یا خبیر. کہا وجدان سے پڑھا تو میرا اونٹ دیکھا سامنے آ رہا ہے، اس کی لگام کھلی ہے اور ریت سے گھسٹ رہی ہے. آ کے میرے سامنے بیٹھ گیا، میں اس کو گلے لگایا اور دیکھا ہر چیز محفوظ ہے. میں نے کھانا کھایا، حلوہ تھا، چیزیں تھیں، اور کہا کہ اس کے بعد میں نے دنیا میں جس کو یہ دعا بتائی اور جس کی جو مشکل تھی، جیسے میرا اونٹ ناممکن تھا صحرا میں ملا، کہا کہ اس کی ناممکن بس اس کو وجدان سے